दोस्तों, आज माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध का दिन है और जो बंदा भी आज माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख को या अल्लाह या मोहम्मद की ये खास तस्बीह पढ़ लेता है, अल्लाह पाक पूरे साल के दिन फेर देते हैं। अल्लाह वालों, आज आपने रब के प्यारे महबूब को और रब को रब के नामों से पुकारना है, यानी या अल्लाह या मोहम्मद को पढ़ना है। अल्लाह वालों, इस दुनिया में आने का मकसद ये दो हस्तियां हैं। रब जो पूरी दुनिया का निज़ाम चलाता है और जिस हस्ती के लिए ये दुनिया, ये आखिरत, ये रहमतें, ये बरकतें, ये हर शे सजाई गई, रब की ज़ात अपने प्यारे महबूब के लिए ही करती है। और जिस बंदे से रब और रब का महबूब राज़ी हो जाता है, उसे फिर मांगना नहीं पड़ता, उसे मिल जाता है। या अल्लाह रब करीम का ज़ाती नाम है, या मोहम्मद रब के महबूब का ज़ाती नाम है। और जब इन दो हस्तियों का यानी या अल्लाह या मोहम्मद को मिलाकर पढ़ा जाता है तो इसकी फजीलत और इसकी बरकत, इसकी कदर व कीमत पहले से बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और आज माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख है। आज का दिन तो बहुत ख़ास दिन है, बरकत वाला दिन है, फजीलत वाला दिन है, कबूलियत वाली घड़ियां हैं। तो लिहाजा आज जो बंदा भी या अल्लाह या मोहम्मद का ये खास अमल पढ़ लेगा, अल्लाह पाक उसकी तमाम हाजत को पूरा फरमाएंगे। दोस्तों, ये वजीफा, ये अमल इतना खास है कि आज या अल्लाह या मोहम्मद पढ़ने वाला अपनी किस्मत खुद लिखता है। ये ऐसा पायदार और ऐसा ताकतवर तरीन जिक्र है कि जब कोई बंदा या अल्लाह या मोहम्मद को पढ़ता है, रब करीम से वो कुछ भी मांगता है, उसकी हर हाजत पूरी हो जाती है। या अल्लाह या मोहम्मद पढ़ने से गैबी फरिश्ते आसमान से रिज़्क़ और दौलत लेकर आ जाते हैं। आसमान से रहमतें, बरकतें छमाछम बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाती हैं। बिगड़े काम संवर जाते हैं, रुकावटें हट जाती हैं, बंदिशें टूट जाती हैं। वो जो सारी उम्र ना मिल सका, वो जो कई सालों से ना मिल सका, जो आज तक हम किस्सों कहानियों में सुनते रहे कि रब की ज़ात इतना करम फरमाती है, ऐसे ऐसे मोजिज़े फरमाती है, बुजुर्गान दीन के कलाम सुना करते हैं। आज अगर खुद अपनी आंखों से रब के कमालात को, रब की गैबी मदद को, रब के मोजिज़ात को देखना चाहते हो तो या अल्लाह या मोहम्मद का ये खास अमल, ये खास वजीफा आज माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध के दिन पढ़कर देखिएगा। इंशाअल्लाह आपकी हर दुआ कबूल होगी। जिस चीज़ की हाजत करेंगे, अल्लाह पाक आपकी तमाम हाजतों को पूरा फरमाएगा। बे औलाद भी हैं तो साहिब औलाद हो जाएंगे। आज अल्लाह पाक से थोड़ा नहीं मांगिएगा, आज अपनी औकात और हैसियत के मुताबिक नहीं, रब की शान और अजमत के मुताबिक मांगिएगा। इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह पाक आपकी हर हाजत को पूरा फरमाएगा। अल्लाह वालों, अगर आप अपनी ज़िंदगी से मुश्किलात को, परेशानियों को निकाल कर एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहते हैं, एक ऐसी जिंदगी जिसमें हर कदम पर कामयाबी मुकद्दर बन जाए, जिसमें ना रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियां हो, ना परेशानियां हो और ना ही कभी किसी के सामने झुकना पड़े, तो आज माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध के दिन ये वजीफा पढ़ लेना। आज मेरी तमाम बहनों, बेटियों, माओं से गुजारिश है, माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध के दिन ये एक तस्बीह पढ़ लेना बहुत ज़रूरी है। अगर मेरा बस चलता, मैं आप में से हर एक के घर जाकर बाजू से पकड़कर मुसल्ले पर बैठाता और कहता, माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध का दिन बरकत वाला दिन है, अजमत वाला दिन है, कबूलियत वाली घड़ियां हैं, ये मौका हाथ से जाने मत देना। आज माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध को लापरवाही से गुजार दिया, दुनिया के कामों में मसरूफ रहकर गुजार दिया तो पूरे साल का पछतावा मुकद्दर हो जाएगा। और अगर चंद मिनट निकालकर माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध के दिन ये तस्बीह पढ़ ली तो रब करीम पूरे साल के नसीब को चमका देगा, पूरे साल की खुशियां आपकी झोली में डाल देगा। बदबख्त है, बदकिस्मत है वो इंसान जो आज चंद मिनट निकालकर माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध के दिन ये वजीफा नहीं पढ़ता। आपको जो भी काम है, आप जो भी करना चाहते हैं, आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं। आप माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध के दिन जो भी वजीफा पढ़ते हैं आप पढ़ सकते हैं, लेकिन याद रखिएगा ये चंद मिनट का वजीफा आपने लाजमी पढ़ना है। और ये आज का मुजर्रब और मुस्तनद अमल है, ये आज के दिन का एक ऐसा नायाब अमल है कि हर कोई सीने का राज नहीं बताता। मेरा मकसद दुखी इंसानियत की खिदमत करना है। मैं आज वो वजीफा लेकर आया हूँ जिससे मेरी भी तमाम हाजात पूरी हुई हैं, जिससे लाखों लोगों की हाजात, परेशानियां दूर हो जाती हैं, जिससे लाखों लोगों ने फायदा उठाया। अल्लाह वालों, आज का दिन बड़ा खूबसूरत दिन है, आज का दिन बड़ा बरकत वाला दिन है। आज मांग लो क्या मांगते हो। आज मांगने वाला अगर खजाने भी मांगेगा, मनपसंद नौकरी मांगेगा, मनपसंद शादी भी मांगेगा तो मेरा रब गैब से अता फरमाएगा। माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध का दिन नसीब और तकदीर लिखवाने का वक्त है। ये वक्त हाथों से निकल गया तो पूरे साल का पछताना पड़ जाएगा।
आज जिसको जब जहां जैसे वक्त मिलता है चंद मिनट निकाल कर ये वजीफा पढ़ लीजिएगा। पता नहीं फिर आपको ये मौका मिले या ना मिले। अल्लाह पाक ने आज की वो कबूलियत की घड़ियां आपको अता फरमाई हैं कि आपने मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से ये वजीफा पढ़ना है। एक एक नुक्ता, एक एक बात, एक एक चीज बच्चों की तरह समझाने की पूरी कोशिश करूंगा। इसकी वजह यह है कि माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध का दिन साल में एक बार आता है और ये रात ये दिन इतना कबूलियत का है कि आज एक तस्बीह पढ़ने वाला पूरे साल की खुशियां समेट लेता है। अगर आप भी सिर्फ चंद मिनट के वजीफे से पूरे साल की टेंशनों से, मुसीबत से, डिप्रेशन से, मायूसी से जान छुड़ाना चाहते हैं तो आज का ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। आप दुनिया जहान के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहे इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क, आपके शहर में माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध का दिन आ जाए तो आपने ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना। आज के दिन आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, आप चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, आप चाहे तो नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये अमल, आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ना वक्त की कोई पाबंदी है, ना जगह की कोई कैद है। आप ये अमल, आप ये वजीफा किसी भी सूरत नहीं छोड़िएगा। दोस्तों, ये दिन बहुत खूबसूरत दिन है, ये दिन बहुत नायाब दिन है और आज माह शबान की 20 तारीख है। दोस्तों, बुध तो बहुत सारे आएंगे लेकिन माह शबान की 20 तारीख और ये तीसरा बुध ये साल में सिर्फ एक बार आएगा। इंशाअल्लाह आज का दिन आपके लिए कामयाबियों से भरा हुआ होगा। आज जो बंदा भी अपनी किस्मत को तब्दील करवाना चाहता है, अपने रास्ते की हर रुकावट को हटा देना चाहता है, अपने मामलात को बेहतर नहीं बेहतरीन कर देना चाहता है, अल्लाह पाक के फजल के सदके तले आ जाना चाहता है, वो आज इस खास अमल, इस खास वजीफे से अपने आप को मुस्तफीज करवा ले। क्योंकि आज माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध का दिन है। ये एक तस्बीह किसी सूरत मत छोड़ना। इस वजीफे की फजीलत और बरकत को मैं जानता हूँ। आज तक ये अमल जिसको बताया, जिसने भी पढ़ा, जिस हाजत के लिए पढ़ा, रब्बे करीम ने माला माल फरमा दिया। आज अपने रब्बे करीम से जो भी मांगना चाहते हो मांग लीजिएगा। आज खुल डुल के मांग लो। आज ये ना सोचना कि थोड़ा मांग लूं, ये ना सोचना कि मैं 1 या 2 लाख मांग लूं। आज रब्बे करीम से करोड़ों भी मांगोगे तो मेरा रब अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। आज की रात, आज के महीने में रब की जात नसीब और तकदीर को लिखती है। रहमतें, बरकतें बारिशों के कतरों की तरह बरस रही हैं और जो बंदा झोली फैलाकर मांगता भिखारी फकीर बनकर माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध के दिन ये वजीफा पढ़ लेगा, रहमतों बरकतों से झोलियां भरवा लेगा। अगर आप रब्बे करीम से आज तक जिस हाजत के लिए मांग रहे हैं वो जो कई सालों से पूरी नहीं हो रही, वज़ाइफ पढ़ पढ़ कर आप थक चुके हैं, नौकरियां नहीं मिल रही, बेटियों के रिश्तों में आसानी के लिए पढ़ लो, दुनिया के हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। 100% यकीन के साथ ये वजीफा पढ़कर देखिएगा। इस तस्बीह को पढ़ने वाले पूरे साल के फायदे उठाते हैं, पूरे साल की खुशियां झोली में आ जाती हैं। अल्लाह वालों, करना क्या है, तवज्जो कीजिएगा। अगर आप बेरोजगार हैं तो रोजगार के लिए पढ़ लें। आप किराए के मकान पर रहते हैं, अपना जाती घर मकान चाहते हैं तो पढ़ लीजिएगा। आप मकरूज हैं, कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं, कर्ज से मुकम्मल निजात और खुलासी के लिए पढ़ लीजिएगा। दोस्तों, जो मकसद है, जो हाजत है, उससे मुकम्मल निजात के लिए पढ़ लें। नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लें। घर से बेसकूनी बेबरकती के खात्मे के लिए पढ़ लें। अल्लाह वालों, आज आप जो मांग सकते हैं, जितना मांग सकते हैं, जैसा मांग सकते हैं, मांगते चले जाएं। आप मांग मांग कर थक जाएंगे, रब के खजानों में कमी नहीं आएगी। मेरा बस चले तो मैं आपके सामने हाथ जोड़कर आपसे गुजारिश करूं, आज का ये वजीफा पढ़ लेना। आज लापरवाही मत करना। पूरा दिन मौजूद है, पूरी रात मौजूद है, सिर्फ चंद मिनट निकालकर ये वजीफा पढ़ लो। माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध का दिन अगर कोई बंदा अपनी किस्मत के लिए, अपने पूरे साल की खुशहाली के लिए, गुर्बत तंगदस्ती से निजात के लिए चंद मिनट निकालकर ये वजीफा नहीं पढ़ सकता तो वो फिर कभी भी कामयाब हो ही नहीं सकता। दोस्तों, मेरी आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश है कि माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध के दिन ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़ना। माह शबान की हर घड़ी कबूलियत की है। जब कोई बंदा ये वजीफा पढ़ता है, अर्श पर बेटा रब सलामती, रहमतें, बरकतें नाजिल व नुज़ूल फरमाता है। जिसको यकीन नहीं आता, आज वक्त है। आज माह शबानुल मुअज्जम की 20 तारीख बुध के दिन मांग लो
جو مانگنا چاہتے ہو میرا رب جھولیاں بھر بھر کے عطا فرمائے گا۔ دوستوں، آج ماہ شعبان کی 20 تاریخ بدھ کا دن ہے۔ انشاءاللہ میرا اللہ پاک آپ پر اپنا خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرمائے گا۔ آئے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والو، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ سب سے پہلے آج ماہ شعبان کی 20 تاریخ بدھ کے دن کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ سب لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے، کیونکہ کسی کی بھی آمین اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں قبول ہو گئی تو ہم سب لوگوں کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو آپ لوگوں نے لازمی اس خاص دعا کا حصہ بننا ہے۔ اللہ پاک آپ پر اپنا خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرمائے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان اور رحیم کا واسطہ، تجھے تیری صفت یا حنان و منان کا واسطہ، تجھے تیری بادشاہت کا واسطہ۔ آج ہم سب کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخش دے۔ اے میرے مالک و مولا، شعبان کا بابرکت مہینہ ہے، کملی والے آقا کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں کون جانے کب کس کا پتہ جھڑ جائے گا، کون جانے کس کو کتنا رزق ملے گا، کتنی دولت ملے گی۔ ہم تجھ سے اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں۔ ہماری شرمندگی کو دیکھتے ہوئے ہمارے تمام کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخش دے، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دے۔ اے میرے مالک و مولا، آج اس دعا میں جو کوئی بے اولاد بیٹا ہے اسے اولاد نرینہ عطا فرما دے۔ جو میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، چاہے وہ ملک کے کسی کونے سے بھی تعلق رکھتی ہوں لیکن ان کا اگر رشتہ نہیں ہو رہا، انہیں اچھے رشتے نہیں مل رہے، تو میرے مولا بہترین رشتہ، صالح رشتہ ان کے دروازے پر دستک دے اور بہترین رشتہ عطا فرما دے۔ ان کی زندگی جنت جیسی گزرے اور ویسی ہی زندگی ان کی شوہر کی بھی گزرے۔ جو کوئی بھائی، میرا جو کوئی بھائی ہے وہ بے روزگار بیٹا ہے، دنیا کی کسی بھی کونے سے اس کا تعلق ہے، میرے مالک و مولا اس کو اچھا روزگار، بہترین روزگار، اس کو رزق کثیر اور رزق کریم سے نواز۔ اے میرے مالک و مولا، تجھے اپنی صفت یا رزاق کا واسطہ میرے ہر بھائی کو روزگار عطا فرما دے، بہترین روزگار عطا فرما دے۔ کسی کا کاروبار چلتا ہوا رک گیا ہے، ٹھپ ہو چکا ہے، تو اس کے کاروبار کو پھر دوبارہ عروج اور ترقی تک لے جا، بہترین آرڈرز اس کو عطا کر دے۔ میرے مولا، ہم تیرے سے تیرے رزق حلال کا سوال کرتے ہیں، میرے مولا ہمیں حرام سے بچا لے، ہمیں حلال ذرائع عطا فرما دے۔ تو کریم ہے، تو رحیم ہے، تیری بادشاہت تمام جہانوں میں ہے، تو یا حی یا قیوم ہے، تو یا حنان و یا منان ہے، یا قہر یا جبار ہے۔ میرے مولا، اپنے پیارے حبیب کے وسیلہ جلیلہ سے ہم سب کی تمام نیک اور جائز حاجات اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما۔ اے میرے مالک و مولا، تو دلوں کے حال کو بہتر جاننے والی ذات ہے۔ آج اس دعا میں جتنے لوگ پریشان شامل ہوئے ہیں، یا اللہ پاک ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما۔ اے میرے مالک و مولا، آج ہم سب کی تمام نیک جائز حاجات کو پورا فرما۔ اے میرے مالک و مولا، کفار کو نیست و نابود فرما۔ غزہ، فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں کی ہر دم خیر فرما۔ پوری امت مسلمہ پر اپنا کرم فرما، اپنی رحمت فرما، اپنا فضل فرما۔ ہم سب کو 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ، جماعت کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما۔ قبر کی آزمائش سے بچا، جہنم کے عذاب سے بچا، منکر نکیر کے سوالات میں ہمارے لیے آسانی فرما دے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچاننے کی توفیق عطا فرما دے۔ روزانہ اپنے پیارے حبیب پہ، اپنے پیارے آقا اور مولا پہ ہمیں درود پاک پڑھنے والا بنا دے۔ میرے مولا، اپنے والدین کی خوب خدمت کرنے والا بنا دے۔ ہمیشہ صراط مستقیم پر چلا، ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مالک و مولا، ہمارے ان گناہوں کو معاف فرما جو ہماری قبولیت کے درمیان آ جاتے ہیں، جو ہماری دعاؤں کو قبول نہیں ہونے دیتے۔ ہمارے ان تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ بالخصوص غزہ، فلسطین، ملک شام، برما کے مسلمانوں کی خیر فرما دے۔ پھر دوبارہ سے قتل و غارت شروع ہو گیا ہے فلسطین میں، پھر دوبارہ سے قتل و غارت شروع ہو گیا ہے۔ میرے مولا، اس قتل و غارت کو روک دے، کفار کو نیست و نابود فرما دے۔ جو جتنے بھی تمام دشمنان اسلام ہیں ان سب کو نیست و نابود فرما دے، ان کا چہرہ بے نقاب فرما دے، منافقین کو سزا عطا فرما۔ میرے مولا، ہم سب مسلمانوں کی خیر فرما، ہمیں ایک اور نیک بنا، مہدی الزماں کے سائے تلے
झंडे तले इकट्ठा होने की तौफीक अता फरमा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा। तो आप लोगों ने लाजमी इस दुआ में शिरकत भी करनी है और इस वीडियो को सवाब की नीयत से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करनी है, ताकि कोई मुसलमान भी आज के इस बाबरकत अमल से वो खाली ना रहे। क्योंकि आज माह शबान की 20 तारीख है दोस्तों। 20 तारीख ये साल में एक बार आएगी। ये दूसरा अशरा खत्म हो रहा है। ये आज आखिरी तारीख है और आखिरी मौका है। अब आप लोगों ने अमल किस तरीके से करना है, जरा इसको ध्यान से मुलाजा करें। सबसे पहले बावजू होकर मुसल्ले पर बैठ जाए और आपने नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लीजिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है। कोई रिस्क के लिए परेशान है, कोई मालो दौलत और मालो ज़र के लिए परेशान है, कोई ऐसा है जो कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है, कोई ऐसा है जिसकी बहनों के रिश्ते नहीं हो रहे, कोई ऐसे भी हैं जिनकी शादी होने वाली है लेकिन पैसों के बंदोबस्त नहीं हो पा रहा। यानी आपका जो मकसद है, जो हाजत है, उसकी कोई गर्ज नहीं, आपका कोई भी मकसद हो सकता है। बस आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत करनी है और फौरी तौर पर एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। आप लोगों ने पहले नंबर पर या हय्यु या कय्यूम को पढ़ना है। अल्लाह वालों, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दो इसमें आज़म हैं। सहाबाई किराम ने जब तहकीक करी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कौन सी सिफाती नाम सबसे ज्यादा फायदेमंद है, तो तहकीक के बाद साबित हुआ या हय्यु या कय्यूम ये दो ऐसे इसमें आज़म हैं कि जब भी इनको पढ़कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगा जाए तो अल्लाह पाक तकदीर के बंद दरवाजों को खोल देता है। अल्लाह वालों, आज आप लोगों ने अपने खास मकसद की नियत कर कर या हय्यु या कय्यूम को पढ़ लेना है। ये एक ऐसा इसमें आज़म है जो मुस्तजाबुद दावात बना देता है। आप जाली पीरों फकीरों के पास जा सकते हैं, लाखों रुपयों को हदिया भी कर सकते हैं, लेकिन अपने घर में बैठकर खुद रब से नहीं मांग सकते क्या? आप जिन लोगों को वजीफा पढ़ना नहीं आता या जिनको लगता है कि वजीफों का फायदा नहीं होता, जिनकी दुआएं कबूल नहीं होती, जो वजीफे पढ़ पढ़कर थक चुके हैं, आज तक किसी वजीफे ने उन्हें फायदा ही नहीं दिया, तो अब मैं आपको वजीफा पढ़ने का तरीका भी बताऊंगा, अल्लाह करीम से मांगना भी बताऊंगा, अल्लाह की बारगाह में बैठकर रब से अपनी हाजत को पूरा कराना भी बताऊंगा। एक एक नुक्ता, एक एक चीज बच्चों की तरह बताई जाएगी। अब तवज्जो कीजिएगा कि आप लोगों ने किस तरीके से इस खास अमल, इस खास वजीफे को मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। अल्लाह वालों, जिसको लगता है कि मेरे वजीफों की, मेरी दुआओं की कोई कबूलियत नहीं होती, या फिर जिसको लगता है कि मुझे अल्लाह से मांगना नहीं आता या वजीफा पढ़ना नहीं आता, आपने करना क्या है कि तन्हाई में आपने अपने तमाम ख्यालात जहन से निकलते हुए महसूस करें कि आप अल्लाह के करीब बैठे हैं। आप लोग रोज़ा रसूल की जालियों के करीब बैठे हैं। आप रोज़ा रसूल की जालियों के करीब बैठे बैठे यूं महसूस करें कि आप अल्लाह से बातें कर रहे हैं, आपको जवाब मिल रहा है। आपने अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पर 3, 7 या 11 बार दुरूद पाक पढ़ना है। जो तरीकाकार मैंने बताया उसके साथ ही आप लोग दुरूद पाक पढ़ेंगे। उसके बाद फिर आप लोगों ने या हय्यु या कय्यूम को पढ़ना शुरू करना है। अल्लाह वालों, जो लोग कर्जदार हैं, जो कर्जों में मुब्तिला हैं,
گھر سے خلاصی کے لیے پڑھ لیں، صرف 11 بار یا حیو یا قیوم آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ یا حیو یا قیوم دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم دونوں کو ملا کر پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم دونوں ناموں کو ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا حیو یا قیوم کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا پھر تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ پھر فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ اللہ والوں، یہ سورۃ الفاتحہ کا وظیفہ ہے۔ آپ سورۃ الفاتحہ میں رب کا شکر بھی ہے، صراط مستقیم کی تلقین بھی ہے، اللہ کے راستے پر قربانیاں نثار بھی ہیں۔ آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے یا حیو یا قیوم کو پڑھنے کے بعد اللہ کو راضی کر لیا، رب کو منا لیا۔ اب سورۃ الفاتحہ کو 7 بار پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا، اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، یہ سورت یہاں سے اسٹارٹ ہوتی ہے اور پہلی آیت میں ہی اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے کہ تمام تعریفیں میرے ہی لیے ہیں جو مالک ہے سارے جہاں کا۔ اللہ والوں، اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے ذرا دھیان سے اور توجہ سے ملاحظہ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اس طرح سے آپ نے سورۃ الفاتحہ کو صرف اور صرف 7 بار مکمل پڑھنا ہے۔ طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا کس طرح سے پڑھنا ہے، یعنی آپ لوگ بسم اللہ بھی پڑھیں گے اور آپ نے آخر میں آمین بھی یہ بھی پڑھنا ہے، اور اتنی ہی آواز میں پڑھیں کہ گویا آپ منہ سے پڑھیں اور اپنے کانوں سے سن لیں، کسی اور کو ڈسٹرب نہ کریں آپ لوگ، لیکن پڑھیں اس کو ڈوب کر۔ جتنا ڈوب کر، جتنا تنہائی میں پڑھیں گے اتنا زیادہ آپ کو کیف و سرور محسوس بھی ہوگا، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ سے آپ کے مرتبات اور مقامات میں اضافہ بھی ہوگا۔ اللہ والوں، صرف 7 بار سورۃ الفاتحہ شریف کو پڑھنے کے بعد پھر آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پر ایک قرآن پاک کی آیت کو پڑھنا ہے۔ یہ آیت بہت خاص ہے۔ جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تب ہم لوگ انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھتے ہیں۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ بے شک اللہ ہم تیری ہی طرف سے آئے ہیں اور ہمیں لوٹ کر بھی تیری ہی طرف جانا ہے۔ یہ وہ کلمات ہیں جو اللہ پاک کے سب سے لاڈلے ہیں۔ اللہ پاک کو یہ کلمات بہت پسند ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ والوں، یہ ایسی قرآنی آیت ہے کہ جب آپ لوگ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھنا شروع کرتے ہیں تو اللہ پاک کی رحمتیں، برکتیں ہم پر موسلا دھار بارش کی طرح برسنا شروع ہو جاتی ہیں۔ پہلے نمبر پہ آپ نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے بتا چکا ہوں، صرف 11 بار پڑھنا ہے، ڈوب کے پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورۃ الفاتحہ شریف کو پڑھنا ہے، مکمل پڑھنا ہے، بتا چکا ہوں، صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا، انا للہ و انا الیہ راجعون یہ 1 بار ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون یہ 2 بار ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لے یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لے، صرف اور صرف 11 بار 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب 11 بار آپ لوگ انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آج کا آخری عمل جس کے بغیر یہ وظیفہ نامکمل ہے، آپ لوگوں نے یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے۔ یا اللہ، اللہ پاک کا یہ ذاتی نام ہے، یا محمد یہ اللہ کے حبیب کا ذاتی نام ہے۔ یا اللہ یا محمد جب دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو 1 بار ہو جائے گا، یا اللہ یا محمد دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو 2 بار ہوگا۔
یا اللہ یا محمد دونوں کو ملا کر پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے یا اللہ یا محمد کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ یا اللہ یا محمد کو صرف اور صرف 33 بار 33 ٹائمز پڑھنا ہے۔ آج کے یہ 4 خاص اعمال ہیں جو آپ نے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے ہیں، اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں گے جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا۔ ایک بار پھر سے ملاحظہ کریں، پہلے نمبر پہ آپ لوگوں نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے، دوسرے نمبر پر سورۃ الفاتحہ شریف کو مکمل پڑھنا ہے، بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے، آخر میں آمین بھی کہنا ہے، پھر تیسرے نمبر پہ قرآن پاک کی ایک آیت انا للہ و انا الیہ راجعون، اور چوتھا اور آخری عمل یا اللہ یا محمد، اس کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، امید کرتا ہوں آپ کو ایک ایک بات سمجھ میں آ گئی ہوگی کس طریقے سے عمل کرنا ہے۔ اس وظیفے کو پانی کے گلاس پر بھی کر سکتے ہیں یا پھر چینی کے اوپر بھی کر سکتے ہیں۔ پانی کے گلاس پر کریں گے تو پھر آپ لوگ خود اس پہ دم کر کے پی لیجئے گا، یا جو مریض ہے ان کو پلا دیں، یا جو تنگ دست ہے، جو گھر کا کفیل ہے، جو گھر چلاتا ہے، اس کو پلا دیں۔ انشاءاللہ العزیز جسمانی روحانی تمام بیماریاں ٹھیک ہوں گی، اور اگر کوئی روحانی اثرات ہیں اس کے اوپر تو انشاءاللہ اس سے بھی مکمل شفا ملے گی، جس طرح سے میں نے آپ کو پہلے بیان کرا تھا۔ اس طریقے سے عمل کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ چینی پہ کریں گے تو چینی کو صدقہ کر دیجئے گا، پرندوں کے لیے اوپر ڈال دیجئے گا، یا پھر آپ لوگ پیڑ کی جڑ میں ڈال دیجئے گا۔ انشاءاللہ چیٹیاں ان جو چینی کے دانے ہوں گے ان کو کھا لیں گی۔ اللہ پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔